अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान फारिया भट्ट और आप देख रहे हैं पाकिस्तान खबर टीवी। नाजरीन, हम सब एक शख्सियत हैं जिनको जानते हैं और बड़ा फॉलो करते हैं, उनको सुनना पसंद करते हैं। उनका नाम है इमरान रियाज खान। वैसे तो जर्नलिस्ट बहुत ज़्यादा है पाकिस्तान में, हामिद मीर हैं, मंसूर अली खान हैं, लेकिन जो लोग उनको सुनते हैं वो सिर्फ उन्हीं को ही सुनना पसंद करते हैं और वो ऐसी ऑथेंटिक बात करते हैं, ऐसा सच बोलते हैं जो उनके लिए तो नुकसानदेह होता ही है, लेकिन वो घबराते नहीं है सच बताने से। वो अवाम को अंधेरे में नहीं रखते, फैक्ट्स और फिगर्स पे बात करते हैं और मौजूदा हालात पे बात करते हैं और कभी कभार बताते भी हैं कि क्या अगर हम ऐसा करें तो हमारे हालात बेहतर हो सकते हैं। लेकिन यही बात कुछ लोगों को खटकती है, कुछ लोग जो है उनको फॉलो नहीं करते, कुछ लोग उनको पसंद नहीं करते और कुछ लोग कहते हैं कि वो अपनी हद से बढ़कर बात करते हैं। तो अब इसी चीज़ को देखते हुए हमने एक चीज़ देखी कि हज पे जाने से इमरान रियाज खान को रोका जा रहा था और उन्होंने बहुत ज़्यादा कोशिश की कि उनको हज पे जाने दिया जाए, लेकिन शुरू में बहुत ज़्यादा मुश्किलात पेश आई। लेकिन जिसको खुदा बुला लेता है उसको कोई रोक नहीं सकता, जिसका बुलावा आया होता है उसको कोई भी रोक नहीं सकता, कोई रुकावट उसके रास्ते में जो है वो नहीं आ सकती। इसी तरह ही इमरान रियाज के साथ हुआ, इसी तरह ही आमिर अल मेहदी के साथ हुआ कि 2 दफ़ा जहाज़ जो है वो दोबारा उड़ा और 2 दफ़ा ही जहाज़ में कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स की वजह से जहाज़ वापस आया और इतनी कोशिशों के बाद भी इमरान रियाज ने बिलाखिर हज कर लिया और हज की सआदत हासिल कर ली और हाजी कहलाने लगे। तो ये इससे हमने ये देखा कि अगर आपको खुदा का बुलावा आया है तो कोई भी चीज़ आपको वहाँ जाने से रोक नहीं सकती। और लेकिन लोगों ने इसको बड़ा नेगेटिव पर्सपेक्टिव में लिया। उन्होंने कहा कि वो वहाँ जाकर भी टिकटॉक की वीडियोस बना रहे हैं, वो वहाँ जाकर भी अपनी एडवर्टीजमेंट कर रहे हैं। तो बड़े नेगेटिव से कमेंट्स थे इमरान रियाज को लेकर लोगों के बारे में। लेकिन उन्होंने जब वहाँ जाकर पाकिस्तानियों से बात की, एक मीटिंग हुई उनकी, तो उन्होंने बताया कि बहुत बुरे हालात में और बहुत ही भारी दिल के साथ जो है मैं जिला वतनी काट रहा हूँ और मैं अगवा हुआ, फिर उसके बाद मुझ पर इतने ज़्यादा पर्चे हुए और बहुत ही ज़्यादा बुरे हालात थे जिसका मैंने सामना किया। और अब जब मैं यहाँ सऊदीया आ चुका हूँ, हज अदा कर लिया है, तो लोगों ने फिर बातें बनानी शुरू कर दी कि उनको सऊदीया से अगवा कर लिया गया है और अब सऊदीया में नहीं है वो। तो अपनी प्रेजेंस को शो करने के लिए उनको अपने आप को दिखाना पड़ा कि हाँ मैं सऊदीया में हूँ और उसके पीछे ये वजह है कि मैं इसलिए वीडियोस बनवा रहा था। लोगों में बहुत ज़्यादा मकबूल है इमरान रियाज और बहुत ज़्यादा लोगों ने उनका खुश असलूबी से इस्तकबाल किया, मिले उनसे और हर एक की कोशिश थी कि उनके साथ कोई ना कोई वीडियो बनवाई जाए, कोई ना कोई छोटा सा क्लिप बनवाया जाए, कोई ना कोई तस्वीर बनाई जाए। और काफ़ी ज़्यादा लोगों ने उनसे जब फरमाइश की तो उन्होंने इस फरमाइश को रद्द नहीं किया, उन्होंने पूरा की इस फरमाइश लोगों की ये फरमाइश। लेकिन लोगों ने इसको हमेशा की तरह नेगेटिव पर्सपेक्टिव से ही देखा। लोगों के अपने नैरेटिव्स थे कि ये शो ऑफ कर रहे हैं, ये हज पर जाकर भी नहीं सुधर सके और इनको फेम चाहिए, इनको लाइमलाइट चाहिए और बड़ा ही नेगेटिव सा कमेंट था। जब वो वहाँ जाकर करीब बरदार से मिले, यानी कि जिसके पास खाना काबा की चाबियाँ हैं, उनसे जब मिले और तो उनकी जो ये वीडियो थी, उनकी जो तस्वीर थी वो सोशल मीडिया पर बड़ी वायरल हो गई। अब्दुल वहाब अल शेबी नामी ये जो शख्स हैं, इनका ताल्लुक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान बनु हाशिम से है और वो कई दिहाइयों से, यानी कि फ़तह मक्का के बाद 78वें नंबर पर हैं और फ़तह मक्का के बाद से लेकर अब तक 78वें नंबर पर वो हैं कि जिनके पास खाना काबा की चाबियां हैं, खाना काबा की कुंजियां हैं और वो इतनी बड़ी जिम्मेदारी जो है वो निभा रहे हैं। और गुज़ाते खुद उन्होंने इमरान रियाज से अपना कनेक्शन बनाया और उनसे रब्ता किया और मिलने की ख्वाहिश जाहिर की। और क्योंकि हम ये देखते हैं कि सऊदी अरेबिया में बहुत ज़्यादा तादाद में, बल्कि सबसे ज़्यादा तादाद में पाकिस्तानी पाए जाते हैं और सबसे ज़्यादा जो कम्युनिटी है वहाँ पाकिस्तानी है। और इसी चीज़ को देखते हुए शायद उन्होंने अपनी ख्वाहिश का इजहार इमरान रियाज से किया और उन्होंने अपने आप को अपनी ये सादत समझ के उनसे मुलाकात की इमरान रियाज ने और बड़ी अच्छी तरह खुश असलूबी से ये मुलाकात हुई। लेकिन जहाँ कुछ लोग इस मुलाकात से बेहद खुश थे, वहीं कुछ लोग ऐसे भी थे कि जिन्होंने इस मुलाकात के बारे में भी बुरे अल्फाज बोले, बुरी बातें बोली, सोशल मीडिया पर नेगेटिव कमेंट्स किए, नेगेटिव पोस्ट बनी।
تو ایسا لوگ کیوں کرتے ہیں؟ کسی کی فیم سے ہم کیوں جلتے ہیں؟ ہم مسلمان ہو کر کسی اپنے کی ہی فیم نہیں دیکھ پاتے، کسی کی ترقی نہیں دیکھ پاتے، کسی کی جو حق بات کہہ رہا ہے انسان اس کی بات نہیں سن پاتے. نہ صرف ہم بلکہ حکومت بھی ہماری اس بندے کے خلاف ہو گئی ہے، اس کا یہاں جینا محال ہو گیا ہے اور وہ ملک چھوڑنے پر مجبور ہو گیا ہے. ایسا کیوں کیا ہے اس عوام نے ان کے ساتھ، اس حکومت نے ان کے ساتھ؟ اس آدمی کا کیا قصور ہے کہ وہ صرف سچ بولتا ہے، اور وہ چاہے کڑوا ہو یا میٹھا ہو یا پھر ایسی بات ہو کہ جو کہ ہمارے حکمرانوں کے خلاف ہے، لیکن وہ بولنے سے کتراتا نہیں ہے. کیا محض ایک انسان کا اتنا قصور کافی ہے اس کو ملک بدر کرنے کے لیے؟ کیا ان کے ساتھ یہ ہونا چاہیے؟ اس کے علاوہ جو دوسرا بڑا آج کل ہم تنازع دیکھ رہے ہیں وہ یہ کہ سرکاری ملازمین اب ہڑتالیں کر رہے ہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری تنخواہوں میں اضافہ کیا جائے، جبکہ ان کے جو اپنے ملازمین ہیں ان کی تنخواہوں میں تو بہت زیادہ اضافہ کیا جا چکا ہے، اور اب ہم پہ ٹیکس اتنی زیادہ شرح میں لگ رہا ہے، اتنا فیصد ہم پہ ٹیکس لگ رہا ہے اور ہماری تنخواہیں اتنی نہیں ہیں. تو کیوں ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے؟ کیوں ہمیں کس چیز کی سزا دی جا رہی ہے؟ مطالبہ ان کا بڑا صاف ہے کہ ہماری تنخواہوں کو بڑھاؤ تاکہ جو ٹیکس لے رہے ہو نہ آپ تنگ ہو سکو نہ ہم تنگ ہو سکے، ہم ملک کی ترقی میں کوئی کردار ادا کر سکے. کیونکہ جو اپر لیول کے لوگ ہیں، جو اونچی پوسٹوں پہ ہے، وہ تو تنخواہیں لے رہے ہیں، ان کو تو کوئی فائدہ نہیں، ان کو تو کوئی نقصان نہیں ہوا ٹیکس لگنے سے. حکومت کو تو فائدہ ہو رہا ہے اپنی عوام پہ اتنا زیادہ ٹیکس لگانے پہ کہ عوام کی کمر ٹوٹ کے رہ گئی ہے. اور اب جو انسان اتنی محنت کے بعد، اتنی پڑھائی کے بعد، اتنے سیکریفائسز کے بعد ایک سرکاری پوسٹ پر لگتا ہے، اتنے زیادہ قربانیاں دینے کے بعد بہت جگہ وہ سیکریفائس کرتا ہے اور بہت جگہ وہ اس چیز کی قیمت ادا کرتا ہے سرکاری نوکری کی، تو اس کو یہ رائٹ ملنا چاہیے کہ ان کی تنخواہوں میں اضافہ کیا جا سکے کیونکہ یہ حکومت بہت زیادہ لوگوں کی بھلائی کے لیے کام تو کر رہی ہے. ساتھ ساتھ ہم اس بات سے ڈینائی نہیں کر رہے کہ کام نہیں ہو رہا، کام تو ہو رہا ہے، لیکن دوسری طرف مہنگائی اتنی زیادہ شرح ہو چکی ہے مہنگائی کی کہ اب وہ کنٹرول میں نہیں آ رہی، اور ٹیکس کی شرح اتنی زیادہ ہو چکی ہے کہ لوگ پریشان ہیں کہ کھانا کھائیں، بچوں کے اسکول کی فیسیں دیں، اپنی یا جو بچے اب جن کی شادیاں ہونے والی ہیں ان کی شادیاں کریں، یہی ٹیکس پے کریں. ان حالات میں عوام تو یہی چاہتی ہے کہ حکومت ان کو سنے، ان کی پریشانیاں سنے، اور اس کے بعد نہ صرف سنے، اس کا حل نکالے، نہ کہ یہ کہ ان پہ پریشر ڈالا جائے کہ اس ہڑتال کو بند کرو یا اپنا جو احتجاج ہے اس کو بند کرو، وہاں پولیس بھیجی جائے، وہاں جو ہے بری طرح ان کے ساتھ سلوک کیا جائے. تو یہ سب بہت غلط ہے جو ان کے ساتھ ہو رہا ہے. ان کے مطالبات سننے چاہیے حکومت کو، کیونکہ حکومت اگر عوام کی بات نہیں سنے گی تو کون سنے گا؟ آپ لوگوں کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ یہ لوگوں کے ساتھ ٹھیک ہو رہا ہے ان سرکاری ملازمین کے ساتھ جو کہ یہ کلیم کرتے ہیں کہ ہم نے اتنا زیادہ پڑھا، ہم نے نہ صرف اتنا پڑھا، اس کے بعد پڑھائی کے بعد ہم نے ٹیسٹ دیے پروپر، ہم کریڈیبلٹی پہ پورے اترے، ہم نے تمام لوازمات جو ہیں وہ پورے کیے، اور اس کے بعد کیا ہم یہ ڈیزرو کرتے ہیں کہ ہم 40 ہزار پہ اب کام کریں، اس حکومت کے لیے کام کریں جو حکومت ہم پر نہ صرف پیسے نکلوانے پر، شاپنگ کرنے پر، گھر کا سودا ڈالنے پر، بچوں کی فیسیں دینے پر، بینک میں پیسے رکھوانے پر، ہر چھوٹی سے چھوٹی چیز پر، ہر چھوٹی سے چھوٹی ضروریات زندگی پر ہم پہ ٹیکس لگا رہی ہے. کیا ہم یہ ڈیزرو کرتے ہیں کہ ہم 40 ہزار کی نوکریاں کریں ان کے پاس؟ آپ لوگوں کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ یا اگر آپ لوگ بھی اس طرح کی مشکلات میں گزر رہے ہیں، اب اس طرح کی مشکلات سے گزر رہے ہیں، تو اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا. ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی. اسی کے ساتھ اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اپنی میزبان کو دے اجازت. اللہ نے کے بعد.